बता दाते इधर ठीक चलो बस ठीक काफ़ी तदाते सलवात पढ़ना अजीम इबादत कोशिश करके ऊँचे बाद तलावत फरमाओ इल्तमास दुआ बराए मारफत हुज्जत खुदा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ले वली कल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलातु व सलाम सलवातु काले ही वाला अबाई ही फी हाज सात व फी कुल सात मिन सात लेल व नहार वलीयम व हाफिजम व कायदम मनासिरा व दलील नवैना हता तुस्किन हु व रज़कतु अन व तुमते हु फी हा तवीला या रब मोहम्मद वाले मोहम्मद रब सलेला मोहम्मद वाले मोहम्मद ए चौदह खालिक अल्लाह बानी आन दे सफे मातम छई कबूल दे मंजूर फरमा मोमिनीन दा टोरे अल हकीर दा पड़े मेरा मालिक कबूल दे मंजूर फरमा जितने बे औलाद बैठे ने सदका बीबी रुबाब दे हो जोली दा मेरा मालिक औलाद ने रे नाता फरमा जितने बीमार बैठे ने सदका बीमार कर बला दा मेरा मालिक शिफाए कुल्ली अता फरमा जितने बेरोजगार बैठे ने मेरा मालिक रोजगार अता फरमा जितने मकरूज बैठे ने मेरा मालिक कर्ज अता फरमा जितने बाने आम दे मोमिनीन दे मरहूमीन इस दुनिया फानी तुर गए बिलहसूस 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 मेरे नाना जान जाकर आले मोहम्मद महमूद रजा गोरे साहब के दरजात बुलंद फरमा आखिरी दुआए आमिन इतनी बुलंद हो गई कि दुआ कबूल हो जाए मेरा मालिक मेरा खालिक मेरा रहीम ते करीम अल्लाह असी सब वारस दे हुम बे वारस हाँ मेरा अल्लाह परदे आले मोहम्मद ज़हूर जल फरमा बारवे कदी ज़हूर सलामत जस्ते अपने अपने उमर हमीन दे बख्शिश वस्ते गुनामा दी बख्शिश वास्ते सलावत इन पढ़ो कि दुआवा मुस्तजाब हो जाए नारे तकबीर साउंड वाले जिथे भी थोड़ा जहा आवाज़ खले खाली के कबर का नाम बहुत बुलंद कोशिश करके ऊँचे आवाज़ ना खे नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत बतूल ने बाबे का नाम बहुत बुलंद सारे ऊँचे आवाज़ ना खे नारे रिसालत या रसूल दो में हाथ बुलंद करके है दरी खत्मे कुरान सवाब है दरी या अली अलैहि सलातु व सलाम हुसैनियत जिंदाबाद यजीदियत मर्दाबाद मोहम्मद हिलमेत मोहम्मद दे हर दुश्मन ते लानत पाक बीबी दा हक खान वालिया ते लानत मेरी शैन दे कातलां ते लानत मेरी शैन नूं सताण वालिया ते लानत मेरी शैन दा हक खोण वालिया ते लानत जिहड़ा ना करे उस ते डबल लानत बेशुमार सलवाद को पढ़ो ते बवाजी बुलंद पढ़ो सदात ए दरवाज़ा हूँ बंद कर दे बड़ी मेहरबानी सदात गैर सदात मेरे मातमे फेरा बुजुर्ग जितने तशरीफ फरमाओ जिस जनाब की इजाजत हो तो जिक्र पाक का आगाज़ करिए वाद वफा हो गया सदा तो गैर सदात दे चेहरे निजारत होगी चलो चार लेना पढ़ के मैं जनाब का मेरे समाज चेक कर लगा किड़े मयार के मालक हो कितनी तवज्जो बैठे दरे शबीर की मट्टी जो सर का ताज हो जाए तवज्जो कर क्या बात जितने बोले हो तुहानू सलाम है जेड़े नहीं बोले तुहानू भी सलाम है कोशिश करना है सिर नहीं हलाना जुबानों तकलीफ देनी क्यों क्योंकि जुबान अताई मुहम्मद हिलवेते मुहम्मद जिक्र च बोलने से होगी ओ जुबान का फैद ही कोई नहीं बाबा जी जी त्रै घंटे फोन के नाल लगी रवे तो मुहम्मद आले मुहम्मद जिक्र च आके बंदा सिर न इंजन कर छे ठीक है जी कोशिश करनी है जुबान हलानी नौकरी का आगाज कर दिता है बात समझ आए फिर मेरा हक के दाद भी तो दुआ भी ना समझ आए तो राजी है तवज्जो करे तो गल का वर्णन करे तेरे शबीर की मट्टी जो सर का ताज हो जाए दरे शबीर की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए बंदा टुकर सखीली बादशाह दिखाता है चुप करके बह जा हो नहीं सकता दरे शबीर की मट्टी जो सर का ताज हो जाए इस बंदे तो लैके आखिरी हलाले बवाली तक सर चवर की गल का वर्णन करे दरे शबीर की मट्टी जो सर का ताज हो जाए जमीन पे बैठे बैठे ही मुझे मेराज हो जाए बोलो यार जेड़े हुसैन बादशाह दे मात में बैठे क्या बात है क्या बात है हाथ बुलंद करो है दरी ही क्या बात क्या दरे शब
مولا بندے نے کیتے بولنے بولنا جندا بولنا علی بادشاہ کو چنگا لگے ہر بندے دے نصیب نے کیوں کیونکہ یا علی کہنے کی توفیق خدا دیتا ہے ہر بندہ آخ نہیں سکدا ہاتھ اٹھنا وی جدی تھی علی کے سینڈ دی مور لگی ہوئے سر جے ودی گل وزن کرے درے شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے ادا پیا اگر خیرات اگر خیرات دینا بند کر دی کربلا والے یہ دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے ہاتھ بلند کرو چلا علی گلندر کیا بات ہے کیا کہنے میں بسم اللہ جی سبحان اللہ اگر خیرات دینا بند کر دیں کربلا والے یہ دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے یہ دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے ادا پہ اللہ کے حبیب کا پیارا حسین ہے سینٹر بیٹھے انجی گل جی ہاں میں بسم اللہ کر رہا ہوں ہاں کر دے رہا جی مجھے پتہ لگ بیٹھے نے اللہ کے حبیب کا پیارا حسین ہے اللہ کے حبیب کا پیارا حسین ہے دنیا کا آخرت کا سہارا حسین ہے دنیا کا آخرت کا سہارا حسین ہے دنیا کا آخرت کا سہارا حسین ہے میں پیادا جانے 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 کیا بات ہے میرے حسین میں ہر شخص کہہ رہا ہے ہمارا حسین ہے جناب دا میں بسم اللہ ایتھے فرنٹ تے ہو ایتھے سامنے ہو میں بسم اللہ تھوڑا ریگار پیچھے ہو گیا جناب دا موڈ ہوئے تے قصیدہ نہ سنا بھی قصیدہ میرا دل لے میں جناب نوں امام حسن تے امام حسین بادشاہ دی شان دا قصیدہ نہ سنا تو سائیں قصیدے لے سلوات پڑھو تے نوکر تاڈا تانوں سونا دا قصیدہ سنا سلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے شیم لال ولایت دا فرمیندا ہے کو مومن عزدار ساڑھے چودہ تے درود بھیجے او دے رزق وچ کمی نہیں آ سکدی کوشش کر کے اکو ہی سلوات پڑھو تے باواز ہے بلند پڑھو اللہم صلی اللہ علیہ وسلم او لج پانن بچ اگلی لائن میں ذرا نکھار کے ناخ دیں توجہ بھائی او لج پالنے بچڑے محمد دے جڑا بندہ ٹکر سخیلی بادشاہ دکھان دے چکر گیا تو پھلک سی او لج پالنے بچڑے محمد بھائی میرے والے پاس لکھے او لج پا بابا جی ٹھنڈے ہو کوئی گل او لج پالنے بچڑے محمد دے توجہ بھائی او لج پالنے بچڑے محمد دے جڑے دو جگ نو ہاتھ کسی بندے کا موضوع نہ ہوگا
سبحان اللہ. اولج پالن بچڑ محمد دے جڑے دو جگنو پہ پال دنے کسے ہور جگہ تے نہیں ویکھے پالنے بچڑے محمد دے جڑے دو جگ نوں پہ پال دے نے کسے ہور جگہ تے نہیں ویکھے شہزادے ہیں دے کوئی تمہید نہیں کوئی تشریح نہیں ڈریک شیر سارے چھوڑ کے اللہ نے کرے ایک لالا بادشاہ جلال آئے ایک بار موچی والے پاس ویکیا ایک بار لائن والے پاس ویکیا موچی والے پاس ویک جی گل کی آواز دے گیا نے موچی نو حسن نے فرمایا جڑا تحفہ لے کے تم آیا اگلے سال بان دی حیثیت دنال وعد وفا ہو سی ٹھیک ہے جی مولا سلامت رکھے پڑھی جی قصیدے قصیدہ نہیں قصیدے
تب وہ جو میرے لیے پس روے درین دی قیمت دیں گے لینا ادب ادب بھرے قصیدہ سخی شبیر بادشاہ دی شان دا قصیدہ میں صدا تو غیر صدا دی جھولی چ پاون لگا تسیں ایک سونی جی میٹھی جی سلوات سنو تے میں جناب دی جھولی وچ سجدہ کی آ سجدہ کی سجدہ کیے بغیر دروازے حسین پہ بنتا نہیں ولی کوئی ایسا ایسا سجدہ کافی دن چاہے تھوڑی میری معراج ہو گئی سجدہ ایسا ماوا دی جھولے ذکر سن دے آ رہے ہو نوکر ایک بات کرن گئے جے بات دا حق بنے جے میرا حق بنے تے پھر داد بھی تے دعا بھی دینی نہ حق بنے تے راضی ہاں سر چے ودی اللہ وزن کرے سر جھکے ہیں تبسم آنے نہیں ہسی مسکراہٹ تبسم کے سامنے اصغر نے جنگ جیت لی حملہ سجدہ ایسا کیے بغیر اے بار بار آخنے کیے بغیر نکھر نکھر کے آمنے سر چیا ودی گلا ودن کرے نوکر نے ایک لفظ یوز کیتا ہے کوڑ کیتے جری یقیناً سارے بہادر سارے پڑھ لکھے بیٹھے ہو مینو یقین ہے چھویں تاجدار مولا ولایت دا فرمان ہے ساڈے منن والا ان پڑھ ہو سکدا جا حل نہیں ہو سکدا تے میرا یقین ہے کہ میں پڑھ لکھے لوگ اج پڑھدا پیا سر چاہے بات سمجھ آئے تے بولے نہ سمجھ آئے تے راضی ہاں جری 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 زمانے بہادر جرت والا سر چاہے دی گلاں دن کرے لڑتا ہے بازوؤں پہ بھروسہ حملہ ایسا سجدہ ہوں تو سارے بولنے تھے میں اگلا شیر پڑھنے سجدہ ایسا حملہ
भरोसा किए बगैर जिस शेर वास्ते इतनी मेहनत करके कसीदा शुरू किया कसीदे तो दिल शेर जनाब की छोरी पावन लगे थोड़ी सब की जानी पछाणी शख्सियत ना मैं नहीं जाना क्योंकि जिस वेले मैं आखिरी लाइन पढ़नी हर मोमन आजादार मातमी ने यकीनन पहुंच जाना है सर चवर का लफ्ज़ करे भरोसा सजदा ऐसा अमला किए बगैर सर चवर का लफ्ज़ करे नारा बनता है थोड़ी फरमाइश पूरी कर दी जिंदगी का पता कोई नहीं मिलके अच्छा के सारे बोलो हैदरी हां एक कसीदा मैं पूरे मुल्क च पढ़े ते एक कसीदा मेरी पहचान बने इस कसीदे दे नाल मैनू बड़ी पजीराई बड़ी दाद बड़ी दुआ मिली ते भाईजान दा हुक्म है चलो हुक्म दी तमील कर दी तवज्जो करे ते गल लवदन करे हां हुसैन आए हैं हुसैन आए हैं हुसैन आए हैं हुसैन आए हैं हुसैन नूर हटाने हुसैन आए क्या बात है जी मैं बिस्मिल्लाह करा हुसैन आए हैं हिजाब नूर हटाने हुसैन आए हैं हिजाब नूर हटाने हुसैन आए हैं सारे चमत का लोदन करे कहा फरी सोने खुदरा तू चल मदी थोड़ी नौकर जिस तरह बड़ी सारी चीज गल करे हुसैन आए हुसैन आए हुसैन आए नबी को छिपे अल्लाह ने खुद बुलाया था नबी को छिपे अल्लाह ने खुद बुलाया Oh,
ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ। ਤਵਜੋ ਕਰਿਆ ਜੀ, ਕਸੀਦੇ ਨੌਕਰ ਦਾ ਦਿਲ ਏ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਸੈਯਦਾ ਸਲਾਮੁਲਾ ਅਲੈਹਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਨਾ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਮਰਦੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਦੀ? ਹਾਂ। ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਅਕਲ ਖਪਾਈਏ, ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਰਦੂ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅਕਲ ਖਪਾਈਏ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਦਾ ਜਿਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਏ, ਖਪਾਈਏ ਖਪਾਈਏ ਅਕਲ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕੱਲ ਖਪਾਈ। ਕਦ ਵਾਸਤੇ ਅਗਲੇ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨਦੀ ਜਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਸਾਰੇ ਜਬ ਦੀ ਗੱਲ ਬੰਦ ਕਰੇ। ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ, ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ, ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ, ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ, ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ, ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ, ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕੱਲ ਖਪਾਈਏ ਕਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਏ
کوئی آئے تھامنے صاحب علم لوگ بیٹھے ہو تھامنے دا معنی مطلب سنبھالن سہارا دین سطر میں کھنی پتہ نہیں کتنے مہاتمی سینے دے ہاتھ مار کے ہائے کر دیو کہ کیتی سیدہ کوئی آئے تھامنے ہاتھ ماتمی دا وے سینے تناوے ہوئے نہیں سکتا کہتی تھی سیدہ کوئی آئے تھامنے کیوں ظالم نے مجھ کو مارا ہے بیٹوں کے سامنے ماتم کر نہیں یار تیرے مد بچ ماتم جائے جی شرم کر کے نہ رویا کر میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں جی اسلام دے دو کوئی سمجھ نہ آئے